खुदावंद करीम ने अपने किसी नबी, किसी पैगंबर, किसी वली, किसी फकीर, किसी दुर्वेश, किसी को भी अपने मामलात में शरीके कार नहीं बनाया। लोग बनाते रहे, पहले भी बेशुमार बना बना करके अल्लाह का शरीक लोग मर गए। अब जो बनाते हैं वो भी मर जाएंगे, आखिर जहन्नुम भी तो भरना है। जिस चीज को मिटाने के लिए अंबिया अलैहिस्सलात व सलाम का सिलसिला कायम फरमाया, आसमानी किताबें नाजिल फरमाई, उसी को लोग ज्यादा चमकाते हैं। खुदा इस बात को गवारा ही नहीं करता कि मेरी तरफ से बगैर मेरे ऐलान के कोई जर्रा बराबर ऐलान कर सके। वो किसी कलंदर को, किसी मलंग को, किसी को इख्तियार नहीं देता। जिनका खुदा जीता जागता हय्यो कय्यूम कायम दाइम है, वो तो ऐसा है। और जिनका खुदा कभी पैदा होता है, कभी मर जाता है, उनकी मैं बात नहीं करता। परवरदिगार आलम ने तरीके का सवाल कर दिया, अगर तुम मेरे मामलात में शरीके कार बनते हो तो आओ फिर एक नाखून बना के दिखाओ, एक बाल बना के दिखाओ, दरख्त का एक पत्ता बना के दिखाओ, पत्थर का एक रोड़ा बना के दिखाओ, मिट्टी का एक जर्रा बना के मेरे सामने लाओ। परवरदिगार आलम ने फरमाया, चलो तुमसे गाय क्या बनवाऊंगा, भैंस क्या बनवाऊंगा, बकरी क्या बनवाऊंगा, जमीन व आसमान तुम क्या बनाओगे, चांद सूरज सितारे क्या बनाओगे, इंसान तो बनाना तुम्हारे बस का काम कहाँ है। लाई यखलुकू ज़ुबाबा, तुम मुझे मक्खी का एक पर बना के तो दिखाओ। फरमाया, जिसके दिल में तौहीद और ईमान यकीन की दौलत जम जाती है, वो लोग तो दुनिया ही में ईमान का मजा चखते रहते हैं, ईमान की लज्जत आती है। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन की जमात ने दुनिया ही में जन्नत को देखा, जन्नत की खुशबू सूंघी, किसी को जन्नत की हवा लगी, किसी ने जन्नत का नक्शा देखा, किसी को जन्नत का नजारा करा दिया गया दुनिया ही में। खुश नसीब थे वो लोग जिन्होंने मेहनत से अपनी आखिरत को बनाया, अपनी कब्र को बनाया, अपनी तमाम तर जिंदगी में कभी बेफिक्री से बसर ना की। रात को सोचा, दिन को सोचा, सुबह को ख्याल किया, शाम को ख्याल किया। ये नापायदार जिंदगी है, ये खत्म होने वाली जिंदगी है, इसलिए मुझे दायमी जिंदगी की कुछ तैयारी करनी चाहिए। उन लोगों ने कमाई की और मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के साथ रहे। दुनिया में उनको जन्नत के मजे आया करते थे। मन अमिल सालिहन मिन ज़करिन औ उन्सा वहुवा मुमिनुन फलनुहयियन्नहु हयातन तय्यिबा। मेहनत करनी पड़ती है, तकलीफ उठानी पड़ती है, परेशानी झेलनी पड़ती है, जब जाकर कुछ काम बनता है। इस्तिकामत के साथ काम बनता है, जिहाद फी सबीलिल्लाह के साथ काम बनता है, गर्दनें कटाने से काम बना करता है, अपनी जानों का कीमा बनवाने से काम बना करता है। फूंक मारने से ना कभी काम बना और ना आज बन सकता है। उलमाए किराम में बेशुमार लोग इस किस्म के आए जो इस्तिकामत का पहाड़ साबित हुए। उनमें से बाद में ये लिखा है कि बाद मर्तबा खाने में ऐसा मजा आता था जैसे जन्नत के खाने का मजा आता है। शाह अब्दुल रहीम साहब रैफी रहमहुल्लाह, खुदाम ने अर्ज किया, हजरत पूरा महीना गुजर जाता है रमजान मुबारक का, कुछ दो चार निवाले, दो चार लुकमे खा तो लिया करो। तो फरमाने लगे, मैं अल्लाह पाक का कुरान करीम दिन को पढ़ता हूँ, रात को पढ़ता हूँ, सारा दिन तिलावत करता हूँ, सारी रात तिलावत में लगा रहता हूँ। और लोगों तुम्हें क्या मालूम है, जब मैं खुदा का कुरान पढ़ता हूँ मेरे मुंह में जन्नत के फलों का मजा आता रहता है। सहाबी है मदनी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का, ओहद पहाड़ की तरफ जा रहा है। एक दूसरा सहाबी सामान लेके लेने के लिए वापस आ रहा है। वो जाने वाला पूछता, किधर चला? कहता है, मुझे फलाना काम है। पूछा, तुम कहाँ चले? कहता, रब्बे दुल जलाल की कसम, ओहद पहाड़ से जन्नत की खुशबू आ रही है। पहाड़ थे ये लोग, इरादे के, इस्तिकामत इस कदर मजबूत थी, दुनिया की कोई ताकत इन लोगों को नहीं हिला सकी। सैयद अताउल्लाह शाह साहब बुखारी रहमहुल्लाह, उलमा इकराम की पगड़ी थी, उलमा के आबरू थे, शाह साहब उलमा की इज्जत थी। अमृतसर में जलसा किया शाह साहब ने, इतना मिली, बिहार में लोगों ने हुसैन अहमद मदनी की पगड़ी उतार कर जला दी। बुखारी ने जलसा किया, लोगों ने जिसको जुआना निगाहों से देखा कि आज बुखारी स्टेज पे नंगे सर क्यों आया।
फरमाया हाँ हाँ, जो कुछ निगाहों से पूछ रहे हो समझ गया हूं। तुम यही कहते हो ना कि मैं नंगे सर क्यों आया हो जब हुसैन अहमद की पगड़ी तुमने उतार दी। बुखारी और में बोल कराने वाला कौन होता है? आज तक देखो इन बिहारियों को तुम कहां कहां ये धक्के खाते फिरते हैं। मौलाना हुसैन अहमद बदरी रहमतुल्लाह अलैह की पगड़ी उतारी, पैरों के नीचे बली और जला दी, पानी में शराब फेंकी, बेइज्जती की, पत्थर मारे। जो सबसे आगे था सुबह को तालाब में नहाने गया, पैर ऊपर है सर नीचे है, लोग कहने लगे बल्ले बल्ले इतना लंबा सांस। बहुत देर हो गई, जब आधा दिन गुजरा लोगों ने जाके देखा हजरत दुनिया से तशरीफ ले जा चुके थे, वो मर चुका था, पांव ऊपर सर पानी में डूब के मर गया। इस तरह से गलत किया खुदावंद आलम ने। क्या मेरे वली की तौहीन करने वालों, तुम बच के नहीं जा सकते। जलंधर के स्टेशन पे मौलाना की तौहीन करने वाला यहां फैसलाबाद में आया, लोगों ने उठाकर भट्टे की चिमले में डालकर खाक कर दिया। अल्लाह वालों की तौहीन बशर्ते अल्लाह वाला हो, ढंग वाला ना हो, फरेब वाला ना हो, ठगी वाला ना हो, कुत्ते बिल्ली वाला ना हो, अल्लाह वाला हो। गुनाह उसका इंतकाम लेता है। कलकत्ते में मौलाना अबुल कलाम आजाद रहीमहुल्लाह की बेगम बीमार है। मौलाना अबुल कलाम आजाद रांची जेल में है। बेगम आजाद ने खत लिखा, इत्तला दी मैं बड़ी शदीद बीमार हूँ, ऐसा मालूम होता है मेरा आखिरी वक्त है, मुझे आकर के मिल जाओ, बड़ी जल्दी है, मेरी बड़ी तमन्ना है, बड़ी आरज़ू है। मौलाना ने जवाब दे दिया, अगर तेरा आखिरी वक्त करीब है, कलमा पढ़ती चली जा, इस्तिग़फ़ार करती चली जा, कुरान करीम की तिलावत करती करती रुखसत हो जा, अल्लाह अल्लाह करती रुखसत हो जा। मैं तुझसे मिलने के लिए अंग्रेज जालिम के सामने जमानत की भीख मांगने को तैयार नहीं। आज ये जो उलमा की तौहीन करते हैं, कभी अखबारों में लिखकर फला मुखालिफ था पाकिस्तान का, तुमने पाकिस्तान का कौन सा कंधा दे रखा है, तुमने पाकिस्तान का क्या संवारा, तुमने पाकिस्तान का क्या बनाया, आधा पाकिस्तान बेच के खा गए और तुम्हें पूछने वाला कोई नहीं। मौलाना अबुल कलाम आजाद रहीमहुल्लाह ने जवाब दे दिया, वैसे खुददार लोग थे, वो ऐसे अल्लाह वाले लोग थे कि उन्होंने जालिम के सामने जमानत की भीख मांगने से इनकार कर दिया। और ये सिर्फ एक ही ये नहीं, इस किस्म के हजारों थे। मिस्टर थॉमसन फ्रांसीसी मौर्रिख लिखता है, दिल्ली के चारों तरफ, दिल्ली से आगरा तक, दिल्ली से पानीपत तक, दिल्ली से मुरादाबाद तक, दिल्ली से गाजियाबाद तक, चारों तरफ कम से कोई दरख्त का टहना ऐसा न था जिस पे किसी आलिम दीन की लाश ना लटकी हो। और चूरी खाने वालों तुम्हें क्या पता है, पाकिस्तान को भून भून कर खाने वालों तुम्हें क्या पता है, पाकिस्तान की कौम का चमड़ा उधेड़ने वालों तुम्हें क्या मालूम है, पाकिस्तान की आबरू बर्बाद करने वालों तुम्हें क्या मालूम है, पाकिस्तान की इज्जत को तबाह करने वालों तुम्हें क्या मालूम है कि उलमा किराम का क्या किरदार है। 400 अरबी मदरसे थे दिल्ली के चारों तरफ, एक भी तालिब इल्म बाकी ना रहा, ना नाजिम रहा, ना मोहतमिम रहा। तमाम के तमाम पढ़ने वाले पढ़ाने वाले असातिज़ा भी तालिब इल्म भी तमाम के तमाम अंग्रेज जालिम से टकरा कर शहीद हो गए। मौलाना अबुल कलाम आजाद रहीमहुल्लाह ने जवाब दे दिया, बेगम आजाद का इंतकाल हो गया, बेगम आजाद का इंतकाल हो गया। मौलाना आजाद की बीवी का जनाजा कलकत्ते की बाजारों से निकल रहा है। वो मुसलमान जो अंग्रेज का पेशाब चाटा करते थे, जो अंग्रेज की नींद चाटा करते थे, अंग्रेज के घोड़ों की मेमों का थूक चाटने वाले मुसलमान बेगम आजाद के जनाजे पे लठ बरसाए, लठ मारे मौलाना आजाद की बेगम के जनाजे पे। बजाय एक अल्लाह वाली के जनाजे में शिरकत करते। आज भी ये अखबारों वाले कभी कहते हैं हिंदुस्तान में मुसलमानों के साथ यूं हो रहा है, देवबंद में यूं हो। तुम अपनी तो बात करो, तुम्हारे यहाँ क्या हो रहा है? कौन सी रात है जिसमें डाका नहीं, कौन सा दिन है जिसमें एक्सीडेंट नहीं, कौन सी घड़ी है जिसमें किसी मुसलमान के कलेजे तो तुम चीर कर नहीं खाते? दूसरों की बातें करते हो और तुम्हारे पास पैसे हराम के हैं, तुम अखबार पढ़े बगैर जी नहीं सकते। अगर 5 रुपए का अखबार हो जाएगा फिर भी तुम नाश्ता 50 हज कर लो, फिर भी अखबार से सुबह इंशाअल्लाह होगी तेरी। आज साहब सुबह कुरान पढ़ा कर अखबार खबर में काम नहीं आएगा, निरा झूठ, निरा बकवास। कोई रेडियो का सर पकड़े बैठा है, कोई सारी रात टीवी के सामने मरे हुए कुत्ते की तरह पढ़ के गुजार देता है, दूसरों पे तनकीद, दूसरों को बकवास।
मौलाना अबुल कलाम आजाद रहीमहुल्लाह की बेगम का जनाजा गुजर रहा है, लोगों ने लठ मारे, मुसलमानों ने मारे, कलमा गो ने मारे, मुसलमानों की आल औलाद ने लठ चलाया। सैयद अताउल्लाह शाह साहब बुखारी रहमतुल्लाह अलैह को पता चला, तीसरे चौथे दिन तशरीफ ले गए, बिन बुलाए गए, वहां जाकर के लोगों को ललकारा और फरमाया, लोगों तुमने उस अफीफा के जनाजे पे लठ चलाया, तुमने उस सैयदा के जनाजे पे लठ चलाया जिसको बेनकाब तो क्या तुमने कभी बानकाब भी नहीं देखा। लीडर की बीवी थी, आलिम की बीवी थी, बहुत बड़े सियासतदान की बीवी थी। कलकत्ते के लोगों ने मौलाना अबुल कलाम आजाद की बीवी को कभी बगैर पर्दे तो क्या पर्दे में भी नहीं देखा। आज तो जब तक साथ लेकर बाजार में से गुजर ना जाओ उस वक्त तक लीडर ही नहीं चमकती। कम से कम पता तो चलना चाहिए ना इसके घर में माल कैसा है। और अब तो बल्कि जब निकाह होता है तो उसी वक्त दुल्हे दुल्हन का अखबार में फोटो आता है कि दूल्हा किस भाव का, दुल्हन किस भाव की है। शर्म नहीं आती मुसलमान कहलाते हुए। उधर की बारात में भी हाजी, उधर की बारात में भी मुसलमान और नमाजी। भैया क्या हरकतें हो, अरे बस लड़के बड़के है ना, छोकरे वोकरों के काम है। क्या कयामत में कब्र में गुजारा हो जाएगा यूं? अल्लाह पूछेगा कि तुम क्या क्या बदमाशियां किया करते थे। अब जी हम तो बड़े नेक आदमी थे, हमारे लड़के बड़े हरामी थे, वो यूं किया करते थे। कैसे काम चलने लगा। सैयद अताउल्लाह शाह साहब बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने ललकार के कहा, तुमने उस अफीफा की बेइज्जती की, तौहीन की, सैयदा की तौहीन की, जिसने कभी तुमने कभी उसको बेनकाब तो क्या बानकाब भी नहीं देखा, बुर्के की साथ भी नहीं देखा। फरमाने लगे, मेरी निगाह, मेरी नजर, मेरी आंख देख रही है कि तुम्हारी लाशों को कलकत्ते के बाजारों में कुत्ते घसीट रहे। हफ्ता नहीं गुजरा, 8 दिन नहीं गुजरे कि मुस्लिम हिंदू मुस्लिम फसाद हुआ और मुसलमानों की लाशों से कलकत्ते का बाजार भरा। जब मुकाबले का वक्त आता है फिर नहीं ये जाते। जो सबसे बड़े ईमान के ठेकेदार है, इस्लाम के ठेकेदार है, बहुत बड़े, इनसे कभी तो पूछ लिया करो कि तुम में से अफगानिस्तान कितने हजरात तशरीफ ले गए हैं, फलस्तीन कितने गए हैं, क्या करेंगे अफगानिस्तान जाके, क्या करेंगे फलस्तीन जाके। यही जुमेरात को 2 प्लेटें और ज्यादा साफ कर लेंगे। जब मकसद खाना ही है। वो एक मौलवी बीमार हो गया बेचारा, तो डॉक्टर के पास ले गए बड़ी मुश्किल से चारपाई पे डालकर। तो वो इतनी सी प्याली में मिक्सर बना के लाया दवा का। उन्होंने कहा हजरत ये पी लीजिए। कहने लगा, बौले अगर इतनी जगह होती तो 1 प्लेट और ना डाल लेता, कितना जगह दवा की। जिनका मकसद सिर्फ खाना, जिनका मकसद सिर्फ पीना है, वो क्या करेंगे इधर उधर जहां आके, क्या कर दें उनको। शेखुल अरबी वाला जब हजरत मौलाना सैयद हुसैन अहमद साहब मदनी रहमतुल्लाह अलैह जेल में है, अंग्रेज की मुखालफत करते हुए, दुश्मनी करते हुए जेल में है। आपको इत्तला दी गई, मौलाना तुम्हारी वालदा इंतकाल करके जनाजे पे आ जाओ, अम्मा का आकर मुंह देख लो, कंधा दे दो, सारी उम्र के लिए तुम्हारी वालदा का चेहरा छुप जाएगा। मौलाना ने जवाब दिया, एक वालदा का, एक भावज और भाभी का, भतीजी और बहने मौलाना मदनी के जेल में रहते रहते 6 जनाजे घर से निकले, 6 जनाजे घर से निकले। हर वक्त इत्तला दी गई, तशरीफ लाओ, आके जनाजे में शिरकत करो, अम्मा का चेहरा देख लो, अम्मा को अपने हाथों से दफन कर दो। मौलाना ने जवाब दिया, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने मुझे तौफीक बख्शी है, मैं यहीं बैठा दुआ करूंगा। ओ मेरी वालदा, अल्लाह के यार रुखसत हो जा, अल्लाह तेरी कब्र को जन्नत का बाग बनाए, अल्लाह पाक आखिरत बेहतर बनाए, दुनिया से ईमान की दौलत साथ ले जाने की तौफीक अता फरमाए। पर मैं तेरी ज़ियारत के लिए है, मैं तेरे जनाजे में शिरकत के लिए है, अंग्रेज जालिम से जमानत की भीख मांगने को तैयार नहीं। 150-125 साल उलमाए दीन अंग्रेज जालिम से टकराए, मराठों से टकराए, डोगरों से तमाम इन हिंदुओं से, सिखों से, डोगरा पार्टी जो थी उससे टकराए, तमाम से। शाह इस्माइल शहीद, मौलाना सैयद अहमद बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह, इन हजरात ने जिहाद किया और लाखों आदमी इनके साथ होकर शहीद हुआ। आजकल खुद शहीद होने की तौफीक तो है नहीं, कब्र की मिट्टी की ढेरी, ऐसे मिट्टी की ढेरी बनाई, 4 ईंटें लगाई, ये किसकी खबर है? अभी पुराने जमाने के शहीद है ये, बगैर सर के यहाँ तशरीफ लाए, लोगों ने देखा आ रहे और सर है ही नहीं। शहीदों के नाम पे खाने वालों, खुद शहादत के लिए तैयार हो जाओ। बड़ा दिन चूरी खाई है शहीदों के मज़ारों पे बैठकर। और कमाल देखो, बोली वाली कौम को क्या समझाया कि जी ये जब तशरीफ लाए ना, हाथ में तलवार थी, सर नहीं था, तू बगैर सर के चल के दिखा। शहादत की तलब करो, शहीद होने के लिए तैयार हो जाओ। सहाबा इकराम ने इसी बात के लिए दुआएं मांगी।
محمد عربی سب کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ہیں، جانثار ہیں، اللہ والے ہیں، خدا نے ان کے مقدر نرالے بنائے، خدا کی قسم کیا قیمت ہے. میں کہتا ہوں ساری جنت، ساری کائنات، زمین آسمان، چاند سورج، سونا چاندی، بادشاہ، تخت و تاج ایک طرف رکھو، اور ایک طرف یہ نعمت ہے کہ صحابی نے اپنی آنکھ سے کالی کملی والے کے چہرے کا دیدار کیا ہے. تمام دنیا اور اس کی دولت، جنت اور حور و غلمان اور نہریں اور یاقوت، تمام کی تمام اس کے مقابلے میں ایک ہے جس کی آنکھ نے حضور کا دیدار کیا ہے. ان کو ایسا بنا دیا تھا نگاہ نبوت نے، وہ رنگا. دعا مانگ رہے ہیں دو صحابی، سبحان اللہ. ہم دعا مانگیں گے تو یہی مانگیں گے، یا اللہ بنگلہ دے دے، الہی فلانی عورت جو ہے فلمی ایکٹریس بڑی کام کی ہے، میری شادی اس سے ہو جائے، یہی دعا مانگیں گے نا. کنجریوں سے بیاہ کرانے کی پرمیشن کی شادی مانگیں گے نا، بنگلہ کار کوٹھی مانگیں گے، دولت مانگیں گے، سونا چاندی مانگیں گے، بے وفا چیزیں مانگیں گے. آؤ میں تمہیں بتلاؤں، محمد کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دو غلام دعا مانگ رہے. ایک کہنے لگا الہ العالمین کل کفار سے مقابلہ ہوگا، مجھے توفیق عطا فرما، میں اس میں شریک ہوں، کئی کافروں کو میرے ہاتھوں سے قتل کرا اور پھر میں غازی بن کر اپنے گھر واپس آ جاؤں. دوسرا صحابی دعا کرتا ہے الہ العالمین کل کافروں سے مقابلہ ہوگا، میدان فی سبیل اللہ گرم ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہے الہی کل جب کافروں سے میرا مقابلہ ہو، کئی کافر میرے ہاتھوں سے کٹ جائے مر جائے، پھر کئی کافروں کو میں قتل کر ڈالوں، پھر وہ مجھے قتل کر دے، پھر وہ مجھے شہید کر دے، پھر وہ میرا ناک کاٹ لے، پھر وہ میری زبان کاٹ لے، پھر میرے لب کاٹ لے، پھر تیرے دربار میں جب میری پیشی ہو تو پوچھے دنیا سے کیا لایا، میں عرض کروں الہی اور تو کچھ نہیں، اتنی بات ہے جواب کی چیز سے دوں، تیری راہ میں زبان بھی کٹا دی. یہ دعائیں ہوتی تھی صحابہ کرام کی، اور مرد تو مرد رہے، عورتوں نے کمال کر دیا، یہی دعا مانگا کرتی تھی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن بڑی عاجزی سے دعا فرمائی، بڑی لمبی دعا فرمائی. ایک صحابیہ دیکھ رہی تھی، قریب آ کے عرض کرنے لگی یا رسول اللہ، فرمایا میں اپنے شہیدوں کے لیے جنت مانگ رہا تھا. فوراً عرض کرنے لگی یا رسول اللہ میرے لیے دعا کرو میں بھی شہید ہو جاؤں. عورت ذات ہو کر شہادت کی دعا منگوا رہی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے. آپ نے دعا فرما دی. چنانچہ ایک جنگ میں خچر پہ سوار ہو کر جاتے جاتے گر کر گردن ٹوٹ گئی، شہادت کا درجہ مل گیا. اور تم نے تمنا کی شہادت کی اور جہاد فی سبیل اللہ کی. آج ہم رسم و رواج کے مقابلے میں کچھ نہیں کر سکتے، ہتھیار ڈال دیے ہیں. بہن بیٹیوں کو منع نہیں کر سکتے، عورتوں کو رسم و رواج سے ہم نہیں ہٹا سکتے. اگر وہ بت پرستی قبر پرستی کریں تو ہم ان کو روک نہیں سکتے، ہم سائے کو نہیں سمجھا سکتے، قوم اور برادری کو نہیں سمجھا سکتے. ہم سے اچھے تو وہ بادشاہ لوگ تھے جنہوں نے اپنے اپنے وقت میں ان تمام چیزوں پر بڑا بڑا خرچ کیا اور اچھا خاصا قابو پایا. سلطان عالمگیر رحمت اللہ علیہ کے زمانے میں مشرکین کو ٹھکانہ نہیں ملا کرتا تھا. صحابہ کرام نے آخر کار اعلان کر دیا اخرجوا اليهود من جزیرۃ العرب، یہودیوں نکلو عرب سے، چلو دفع ہو جاؤ یہاں سے. قرآن نے کہا چلے جاؤ، حضور نے فرمایا نکل جاؤ یہاں سے. صحابہ کرام نے ان کی گردنیں مروڑی، ان کو وہاں سے نکالا. اور ہم یہودیوں کا کپڑا ہم کو بڑا پسند ہے. میں بڑا حیران ہوں، کئی مرتبہ سوچتا ہوں جتنے یہ مسلح حاجی صاحبان لوگ مکے مدینے سے لاتے ہیں، الحمدللہ یہ تمام کے تمام مسلح جرمنی اٹلی کے ابدالوں اور غوثوں کے ہاتھ کے بنے ہوئے ہیں. سارے جتنے مسلح ہم وہاں سے لاتے ہیں یہ اٹلی اور جرمن کے بنے ہوئے ہیں. مسلمانوں کو نہیں مسلح بنانے آتے؟ تمہیں چار چار شادیاں کرنی بڑی آ گئی. عورتوں کے پیچھے لگ کر تمام خاندان کا دولت کا ایمان کے بیڑا گھر کرنے کا بڑا پتہ چلا ہوا سب کو. یہ بڑے بڑے رومال تمام انگریز بناتے، یہودی بناتے. اور یہ پینے والی تمام شربت، یہ بوتلیں، یہ سب یہودی بناتے ہیں. دیکھ لو یہودیوں کی بوتلیں کتنی چل رہی ہیں. جب 96 کی تھی اس وقت اتنی نہیں بکتی تھی جتنی اب گاڑیوں میں 3 روپے کی زیادہ بکتی ہے. اور بالٹی لاتے لاتے تھک جاتا ہے وہ. یہودیوں کا پانی مزیدار، یہودیوں کے کپڑے مزیدار، اور یہودن اگر ہاتھ آ جائے پھر تو سبحان اللہ کیا کہنا. مسلمان بڑا مرتا ہے یہودن کے پیچھے. تم کہہ رہے ہوگے کہ ہم نے تو کبھی، ہمارے تو ہاتھ ہی نہیں آئے کہ تمہارا قابو ہی نہیں چلا. آج تخت و تاج تمہارے حوالے کر دے، تم اگلے دن اسرائیل کا دورہ رکھ دو گے کہ چلو 2-4 یہودنوں سے ملاقات کر کے آئیں گے. خمیر میں جب ہمارے غلط چیزیں پڑ
بگڑ گئی, مزاج بگڑ گیا, عادت بگڑ گئی, تباہی پھر گئی, بچے بگڑے, جوان بگڑے, بوڑھے بگڑ گئے. ادھر مسلمانوں کی ملاوٹ نے انگریزوں کو اچھا کہلوا دیا. جو چیز بناؤ گے غلط واقعی چلتی نہیں. تو میں عرض کر رہا تھا محمد کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے وہ جماعت تیار کی جو مرنے سے کبھی نہ گھبرائے, جو مرنے کے بعد کی زندگی پہ زبردست امید رکھتے تھے. ان کا یقین کامل تھا اگر حق پہ موت آ گئی تو مزے آ جائیں گے, اگر حق پہ موت آ گئی تو قبر اچھی ہو جائے گی, اثر اچھا ہو جائے گا, تمام زندگی اچھی بن جائے گی, اور اگر حق پہ موت نہ آئی تو تباہی بربادی ہے. بے شمار اللہ والے اس قدر حق پرست تھے اور اس قدر علم کے پیچھے یہ لوگ لگے. مجدد الفسانی سرہندی رحمۃ اللہ علیہ کے پوتے کے بارے میں لکھا ہے کہ 70,000 حدیث پاک حضور کی زبانی یاد تھی مجدد صاحب کے پوتے کو. ان اللہ والوں نے ہر میدان میں اپنے آپ کو کامیاب کرایا. تو فرمایا من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حیاة طیبہ. اپنی زندگی میں نیک عمل کرنے والوں مرد اور عورتوں جو کوئی اچھے کام کرتا ہے بس اوقات دنیائی میں اپنی زندگی میں ہی ایمان کا مزہ چکھنے لگ جاتا ہے. ایمان کا مزہ آتا ہے اس کو زندگی میں, دنیائی میں مزہ آتا ہے. امام ابو حنیفہ سبقت رحمۃ اللہ علیہ اتنی پاکیزہ ذہنیت رکھتے تھے, اتنا پاک ایمان رکھتے تھے, اتنا ادراک اللہ نے دیا تھا, اس قدر شعور بخشا تھا کہ غسل خانے میں اگر آدمی غسل کرے تو امام صاحب پانی کے نالی کے پانی کو دیکھ کر بتا دیا کرتے تھے کہ یہ غسل کرنے والا جائز کر کے غسل کر رہا ہے اور یہ زنا کر کے غسل کر رہا ہے. پانی کے قطروں کو دیکھ کر بتایا کرتے تھے. اب تم کہتے ہو گے ہیں اوروں کو عالم الغیب مانتا نہیں, امام ابو حنیفہ کو عالم الغیب مانتا ہے. کیسے پتہ چل جاتا تھا؟ یہ سڑکوں پہ کتے مرے پڑے رہتے ہیں نا, اور ایک آدمی کو نظر نہیں آتا, وہاں سے گزرے تو کیا بدبو آئے گی کہ نہیں؟ گندے نالے کے پاس سے گزرو, دکھائی تو کچھ نہیں دیا, بدبو آئی. کوڑا کرکٹ غلاظت پڑی ہے, بدبو آئی. جیسے تمہیں گند کی, پیشاب کی, سڑے ہوئے مردار کتے کی بو آتی ہے, اللہ والوں کو گناہ کی بو آتی ہے. اللہ والوں کو گناہ کی بو آتی ہے اور ان کی آنکھ بھی کام کر جاتی ہے. تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نالی میں بہتا ہوا پانی دیکھ کر پہچان جاتے تھے کہ یہ غسل حرام خوری کر کے کر رہا ہے اور یہ غسل حلال کر کے کر رہا ہے. بلکہ یوں لکھا کتابوں میں, امام صاحب نے دعا مانگی, یا اللہ یہ کیا چیز ہے, تو مجھے لوگوں کے عیبوں پہ مطلع نہ کر, مجھ میرے سے یہ چیز سلب کر دے. دعا مانگی. یہ وہ اللہ والے لوگ تھے. اگر ہم کو ایسی چیز مل جائے تو اخبار میں چھپوائیں گے تاکہ زیادہ شہرت ہو اور زیادہ سے زیادہ لوگوں میں ہمارا چرچا ہو اور لوگوں کو یہ پتہ چل سکے کہ ہمارے مقابلے کا ولی کوئی نہیں. اللہ والوں کی بڑی عجیب عجیب باتیں نرالی. مولانا محمد یعقوب صاحب رحمۃ اللہ علیہ, مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے بھی استاد ہے, بہت بڑے بزرگوں میں سردار لوگ دیوبند کے اساتذہ میں سے ہیں. حدیث پاک پڑھا رہے تھے, پڑھاتے پڑھاتے یکدم اٹھ کر دیوبند کے بازار میں چلے گئے. حضرت پر کبھی کبھی مجذوب آنا غلبہ ہو جاتا تھا, بازار میں دوڑتے جاتے ہیں, فرمانے لگے صدقہ کرو, صدقہ کرو, خیرات کرو, خیرات کرو, خیرات کرو. لوگوں کی جیسی عادت ہے, کہنے لگا بھی مدرسے میں دانے ختم ہو گئے دکھائی تھے, مدرسے میں کچھ رہا نہیں, مولوی سے یہ بھاگا پھر رہا مانگنے کے لیے. کوئی مولانا کو ساتھ لگا کر مدرسے واپس لے آیا اور کہنے لگا کہ حضرت آپ خواہ ذلیل ہو رہے ہیں, مدرسے کو بھی ذلیل کر رہے ہیں, آپ مدرسے کو بھی آپ ذلیل کر رہے ہیں. فرمایا کیا بازار میں کہتے نہیں پھرتے تھے صدقہ کرو, خیرات کرو, صدقہ کرو, خیرات کرو, بچ جاؤ گے, بچ جاؤ گے. تو پھر یہ لوگ کہنے لگے کہ دیکھ مولوی مانگتا پھرا دانے ختم ہو گئے. فرمانے لگے یعقوب اور یعقوب کی اولاد سارا دیوبند, یعقوب اور یعقوب کی اولاد سارا دیوبند. اس اللہ والے نے منہ پہ ہاتھ رکھ دیا کہ حضرت رہنے دو. خود ہی پوچھنے لگے کہ کیا بات ہے, میں نے کیا کہہ دیا؟ کہ یوں کہا کہ یعقوب اور یعقوب کی اولاد اور سارا دیوبند. فرمایا اب تو ایسا ہی ہوگا, سب تعاون سے مریں گے. شہر دیوبند سے ایک وقت میں 20 جنازے اٹھے, بے شمار جنازے مولانا کے گھر سے اٹھے. خود مولانا لانوتے اپنے آبائی گاؤں تشریف لے گئے, مغرب کی نماز کا وضو فرمایا تو یوں آسمان کی طرف فرمانے لگے, بڑھاوا تو کئی دن پہلے تھا, آج تک نہیں آیا, کیا ہوا؟ بس نماز پڑھی اور اللہ کو پیارے ہو گئے. میں یہ عرض کر رہا تھا کہ یہ لوگ علم غیب نہیں جانتے تھے, یہ لوگ کسی کا سامنے دعویٰ نہیں کیا کرتے تھے. اللہ پاک ایمانی قوت سے, ایمانی حلاوت اور ایمانی لذت اور ایمان کا جو آئینہ ہے اس سے ان چیزوں کو یہ معلوم باتیں چیزیں معلوم ہو جاتی تھی, اور یہ حتمی اور قطعی چیزیں نہیں ہیں.
فرمایا من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حیاتا طیبہ. نیک کام کرنے والے مرد ہو یا عورتیں ہو کوئی بھی ہو, وهو مؤمن, وہ ایمان کا مزہ, ایمان کی لذت, فلنحيينه حیاتا طیبہ, ہم ان کو دنیائی میں مزہ کھا دیتے ہیں. ولنجزینہم اجرہم باحسن الذی کانوا یعملون. اللہ پاک فرماتے ہیں ہم نے کام کرنے والوں کو یوں ہی اجر دیا کرتے ہیں, یوں ہی بدلہ دیا کرتے ہیں. اس سے یہ بات ثابت نہ کر لینا کہ بزرگان دین کو ان کی قبروں پہ جو کچھ ہوتا ہے سب کچھ وہ پتہ لگا لیتے ہیں. کیسے لگا لیں گے, ان کو کیا علم؟ اگر ان کو پتہ چل جائے تو وہ ناجائز خرافات اور محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے خلاف جو کچھ وہاں ہوتا ہے وہ اس کو کبھی بھی برداشت نہ کریں, وہ اس کو کبھی بھی اپنی قبر کے نزدیک نہ ہونے دیں. قرآن کریم نے آگے چل کر کے سمجھایا ہے کہ حرام و حلال کی تمیز جب آدمی کرتا ہے تو ایمان کی لذت اس کو دنیا میں ملتی ہے. کھانا بتا دیتا ہے کہ میں حرام کا ہوں, میں حلال کا ہوں, اس کی لذت بتاتی ہے, اس کی کیفیت بتا دیتی ہے. بلکہ ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ اگر مجھ سے کوئی گناہ ہو جائے تو مجھے تو میرا گھوڑا بتا دیتا ہے کہ مجھ سے گناہ ہوا. کسی دوسرے نے پوچھا کہ اچھا تیرے گھوڑے کو کیسے پتا چلتا ہے, تیرے گھوڑے کو کیسے پتا چلتا ہے کہ تیرے سے گناہ ہو گیا؟ کہنے لگا میں دائیں طرف موڑتا ہوں, میرا گھوڑا بائیں طرف مڑتا ہے, میں سمجھ جاتا ہوں کہ میں نے بڑے مالک کی نافرمانی کی ہے, یہ چھوٹے مالک کی نافرمانی کر رہا ہے. میں یہاں سے اندازہ لگاتا. اور ایک اور بزرگ فرماتے ہیں کہ حرام کا لقمہ جب میرے منہ میں کبھی اگر گیا, جب تک قید نہ ہوئی چین نہ آئی. مولانا مظفر حسین قادری رحمۃ اللہ علیہ کے حلق کو علماء اور اللہ والے کسوٹی اور پرپرکھ کے طور پر استعمال کیا کرتے تھے. تو کیا بعید ہے اللہ تبارک و تعالیٰ جل شانہ اگر یہ سعادت ہمیں بھی نصیب فرما دیں, بشرطے کہ کلمے والی زندگی بناؤ, ایمان والی زندگی بناؤ, استقامت والی زندگی بناؤ, اللہ والوں کی جو زندگی تھی وہ آئینہ اپنے اندر پیدا کرو, اور محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق کم سے کم کوشش تو کرو. کھانا حضور کے فرمان کے مطابق ہو, پینا حضور کی سنت کے مطابق ہو جائے, پہننا حضور کی سنت کے مطابق ہو جائے. یہ طریقہ نہیں کہ 8 دن تک یہودیوں کی طرز پہ کھاؤ, یہودیوں کی طرز پہ پہنو, عیسائیوں کی طرز پہ زندگی گزارو, اور جمعے کے دن 2 گھڑی آ کر کے تم سمجھو کہ سارا بیڑا پار ہی پار ہے. تو ایسا بڑا مشکل ہے. اللہ کی رحمت سے تو بعید نہیں, میں انکار نہیں کرتا. اللہ پاک کی رحمت سے بعید نہیں, وہ بڑا رحم الرحیمین ہے, وہ بڑا کریم ہے, وہ بہت بڑا فار الذنوب ہے, بندوں کے عیبوں پہ پردے ڈالنے والا ہے. مگر لوگوں یہ تو بتاؤ اگر اس نے پکڑ لیا تو پچھڑانے والا بھی کون ہے؟ یہ چیز بھی تو ساتھ ساتھ ہے. کیا اس کے اندر پکڑنے کا مادہ نہیں, طاقت اور قوت نہیں؟ اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ قوت اللہ کے پاس ہے ہی نہیں, بس ایک ہی قوت ہے معاف کرنے والی, غضب و غضب والی قوت ہے ہی نہیں. فرمایا واللہ عزیز ذو انتقام, اگر میں پکڑنے پہ آ جاؤں تو مجھ سے بڑا بدلہ لینے والا کوئی نہیں. ان بطش ربک لشدید, مجھ سے بڑی پکڑ کسی کی نہیں, مجھ سے زیادہ عذاب کوئی نہیں دے سکتا. خدا خود کہتا ہے کہ اگر میں عذاب دینے پہ آؤں تو مجھ سے زیادہ عذاب کوئی نہیں دے سکے گا. تو اس کی رحمت کی امید کرتے ہوئے, اس کے غضب سے ڈرتے ہوئے اس کے کلام کی طرف توجہ کرو, محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کی طرف توجہ کرو. نہ جانے کتنے دنوں کے سانس باقی ہے. اللہ والے جو اکابر گزرے ہیں ان کی زندگی کو اپنے لیے مشعل راہ بناؤ. عیش و عشرت کی زندگی تلاش نہ کرو. عیش آخرت کا عیش ہے, قبر اچھی ہو جائے تو عیش ہے, اس رات پہ سے اچھی طرح گزر جائے تو عیش ہے. قیامت کے دن اللہ پاک یہ فرما دے آ جا, عرش کے چھاؤں میں کھڑا ہو جا, تو دھوپ میں کیوں کھڑا ہے؟ بس یہ ہے کامیابی. اللہ پاک مجھے اور آپ کو کامیابی نصیب فرمائے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.